बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है कि विरासती तकसीम की जायदाद कैसे होती है और इसका तरीक़ाकार क्या है। अब विरासती जायदाद दो तरह की होती है, एक मनकूला जायदाद और एक गैर मनकूला जायदाद होती है। नंबर एक, जो मनकूला जायदाद है वो क्या है? मनकूला जायदाद वो होती है जिसे हम एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सकते हैं, वो मनकूला जायदाद कहलाती है। जिसमें रुपया पैसा भी हो सकता है, जिसमें तलाई ज़ेवरात, जिसमें मोटरसाइकिल, जिसमें गाड़ी, वो तमाम अशिया, वो तमाम जायदाद जो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल की जा सकती है, उन्हें हम मनकूला जायदाद कहते हैं। इसी तरह से दूसरी जायदाद जो है वो गैर मनकूला जायदाद होती है। अब गैर मनकूला जायदाद में क्या है? गैर मनकूला जायदाद जो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल ना हो सकती हो उसे हम कहते हैं, जिसमें ज़रई रकबा हो सकता है, जिसमें घर हो सकता है, जिसमें आपकी कोई बिल्डिंग हो सकती है, जिसमें मरने वाले की कोई दुकानात, कोई भी वो जायदाद जो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल ना की जा सकती हो उसे हम गैर मनकूला जायदाद कहते हैं। तो इस तरह से हर मतवफ़ी मरने वाले की दो तरह की जायदादें होती हैं, एक मनकूला और एक गैर मनकूला। अब हर मतवफ़ी की गैर मनकूला जायदाद की तकसीम के दो तरीक़ाकार हैं, एक है खानगी तकसीम के तहत तकसीम और दूसरा है अदालती तरीक़ाकार के मुताबिक तकसीम। अब खानगी तकसीम क्या है? खानगी तकसीम ये है कि अगर तमाम उर्सा किसी एक बात के ऊपर घर में बैठ के ही मुत्फिक हो जाते हैं तो वो इस अपनी खानगी तकसीम को तहरीरी शक्ल में ले आते हैं। तहरीरी शक्ल में तहरीर बनाने के बाद तमाम फ़रीक़ैन, तमाम वर्सा उसके ऊपर अपने अपने दस्तखत और निशान अंगूठा जात लगाते हैं और इसी तरह उस दस्तावेज़ के ऊपर दो पत्तीदारान या दो गवाहान जो हैं वो भी अपने दस्तखत और निशान अंगूठा लगाते हैं। इस तरह से वो एक दस्तावेज़ तैयार हो जाती है। तो जो फ़रीक़ैन और पत्तीदारान और गवाहान जो हैं ये अपनी दस्तावेज़ मुतल्लिका रेवन्यू ऑफ़िसर के पास लेके जाएंगे। मुतल्लिका रेवन्यू ऑफ़िसर तमाम कोडल फॉर्मेलिटीज़ जो हैं वो पूरी करने के बाद अपने रिकॉर्ड की तरतीब इस तकसीम के मुताबिक दर्ज कर लेगा और उसकी तमाम जो हैं कोडल फॉर्मेलिटीज़ पूरे करते हुए उसका अंदराज अपने रेवेन्यू के तमाम रिकॉर्ड में कर लेगा। इस तरह से इस तकसीम को खानगी तकसीम कहते हैं। अब यहाँ पे एक बात याद रखिए, अगर आप घर में बैठ के खानगी तकसीम कर लेते हैं, उसकी दस्तावेज़ तैयार नहीं करते, मुतल्लिका रेवन्यू ऑफ़िसर के पास उसको दर्ज नहीं करवाते, तो ये आपकी ज़ाती ऑफ द रिकॉर्ड खानगी तकसीम तो हो सकती है, इसको ऑन द रिकॉर्ड खानगी तकसीम नहीं कहा जा सकता। तो यहाँ पे एक बात याद रखिए कि वो तमाम खानगी तकसीम जिसको आप तहरीरी शक्ल में नहीं लाते, उसके ऊपर दस्तखत नहीं करते, गवाहान के दस्तखत नहीं करवाते, रेवेन्यू ऑफिसर के पास दर्ज नहीं करवाते, इस खानगी तकसीम की कानून की नज़र में कोई हैसियत नहीं है। इस तरह से आप जब भी खानगी तकसीम करें उसको दस्तावेज़ी शक्ल में लेके आएँ और मुतल्लिका रेवन्यू ऑफिसर के पास दर्ज करवाएं। अगर आप दर्ज नहीं करवाते तो ये ऑफ द रिकॉर्ड खानगी तकसीम होगी जिसकी कानून की नज़र में कोई हैसियत नहीं है और वो खित्ता जो आपने आपस में तकसीम किया है और जिसके ऊपर आप काबज़ हैं वो मुश्तरका यूनिट तस्वर होगा। वो यूनिट दोबारा से काबिल तकसीम ही होगा जब तक आप उसकी खानगी तकसीम का अंदराज नहीं करवाते। तो इसलिए जब भी आप खानगी तकसीम करें उसको तहरीरी शक्ल में लाकर उसका रेवेन्यू ऑफिसर के पास अंदराज ज़रूर करवाएं, तब ये खानगी तकसीम मुकम्मल होगी। दूसरा तरीक़ाकार है अदालती तकसीम। अब अगर मरने वाले के वर्सा किसी एक बात पर अगर मुत्फिक हो ही नहीं सकते या वो आपस में इकट्ठे ही नहीं हो सकते तो फिर जो फ़रीक़ैन हैं वो अदालती प्रोसीजर जो है वो अडॉप्ट करेंगे। अडॉप्ट करने से पहले जो वर्सा हैं उन्हें कौन कौन से वो डॉक्यूमेंट्स हैं जिनकी ज़रूरत पड़ती है, उनमें सबसे पहले वर्सा के शनाख्ती कार्ड होने चाहिए,
پھر مرنے والے کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، پھر اس کا FRC آپ نکلوائیں گے نادرا سے، اور چوتھی جو چیز ہے وہ آپ مرنے والے کی جائیداد کی تمام تفصیل مطلب فرد ملکیت نکلوائیں گے، اور یہ چاروں دستاویزات آپ اپنے ایڈوکیٹ کو دیں گے۔ اب اس میں وہ پلیڈنگ کرے گا، دعویٰ دائر کرے گا، دوسرا فریق پیش ہوگا، وہ جواب دعویٰ داخل کریں گے۔ جب دونوں فریق دعویٰ اور جواب دعویٰ آ جائے گا تو جو متعلقہ عدالت ہوگی وہ دونوں فریقین کی بحث سماعت کرے گی۔ بحث سماعت کرنے کے بعد وہ لوکل کمیشن اپوائنٹ کر دے گی کہ وہ جا کر دیکھے کہ آیا جائیداد قابل تقسیم بھی ہے یا نہیں۔ اب لوکل کمیشن موقع پر جائے گا، وہ اپنی ایک وزٹ رپورٹ تیار کرے گا مفصل طور پر، وہ دیکھے گا کہ کیا آیا جو جائیداد موجود ہے وہ قابل تقسیم بھی ہے یا نہیں۔ وہ کیا کیا چیزیں وہاں پہ جا کر دیکھے گا؟ سب سے پہلے دیکھے گا کہ ٹوٹل جائیداد کتنی ہے، جائیداد کی مارکیٹ ویلیو کیا ہے، ٹوٹل افراد کتنے ہیں، ہر افراد کا حصہ کتنا ہے، اور کیا یہ جائیداد ان حصہ داران میں یا ورثہ میں قابل تقسیم بھی ہے یا نہیں۔ اگر جائیداد قابل تقسیم ہو تو پھر لوکل کمیشن یہ دیکھتا ہے کہ ٹوٹل جائیداد کتنی ہے، جائیداد کا رقبہ، اس کی سمتیں، اس کے جو سائڈوں کے اوپر جو روڈ ہیں یا مارکیٹ ہے وہ ان کو اسیس کرتا ہے، ہر حصہ دار کا اس میں حصہ اسیس کرتا ہے کہ اس کو جائیداد میں کتنا حصہ آتا ہے، اور اپنا نقشہ تیار کرتا ہے۔ نقشہ تیار کرنے کے بعد وہ مارکیٹ ویلیو اسیس کرتا ہے اور گورنمنٹ کی مارکیٹ ویلیو بھی جا کر حاصل کرتا ہے۔ اب فرض کر لیں 4 کنال کا ٹکڑا ہے جو قابل تقسیم ہے۔ اب اس 4 کنال کے زمین کے ٹکڑے کے ایک طرف مین روڈ ہے، دوسری طرف چھوٹی گلی ہے۔ اب جو لوکل کمیشن اس بات کا تعین کرنے جا رہا ہے اسے چاہیے کہ تمام طرفین کا فی فٹ کے حساب سے اس کی اوسط ویلیو معلوم کرے، کیونکہ چھوٹی گلی اور سینٹر میں جو درمیان کی جگہ ہے اس کی ویلیو ہمیشہ کم ہوتی ہے، اور جو مین روڈ یا کمرشل ایریا ہے اس کی مارکیٹ ویلیو ہمیشہ سے زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے وہ جائیداد جو مین مارکیٹ کی طرف ہوگی وہ زیادہ ویلیویبل ہوگی، اور جو چھوٹی گلی یا سینٹر میں آ جائے گی اس کی مالیت ذرا کم ہوگی۔ تو اس لیے جب بھی لوکل کمیشن ان چیزوں کو آبزرو کرتے ہیں وہ ان چیزوں کو مائنوٹلی چیک کرتے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ اپنی رپورٹ تیار کر کے متعلقہ عدالت میں پیش کرتے ہیں۔ اب جب لوکل کمیشن اپنی رپورٹ عدالت میں سبمٹ کر دیتا ہے تو بحیثیت ایڈوکیٹ ہمیں یہ سب سے پہلے رپورٹ کو چیک کرنا چاہیے کہ جو رپورٹ عدالت میں سبمٹ کی گئی ہے کہ کیا اس کی مارکیٹ ویلیو کمرشل ایریا، بیک سائڈ ایریا اور سینٹر ایریا کی الگ الگ فی فٹ نکالی گئی ہے یا نہیں نکالی گئی۔ اگر اس کی اوسط ویلیو یا مارکیٹ ویلیو فی فٹ کے حساب سے نکالی گئی ہو تو پھر ٹھیک ہے، بصورت دیگر ہمیں اس کے اوپر اعتراض فائل کرنا چاہیے۔ اب جب رپورٹ آ جاتی ہے تو دونوں فریقین جو ہیں اس کے اوپر آرگو کرتے ہیں۔ اگر دونوں فریق کسی ایک بات کے اوپر متفق ہو جائیں تو عدالت اس کے مطابق ڈگری جاری کر دیتی ہے، اور اگر دونوں فریق اس رپورٹ کے اوپر متفق نہ ہوں تو پھر عدالت دونوں فریقین سے شہادت طلب کر کے پروسیجر اور ڈاکومنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کا ونڈا جات مرتب کرتی ہے، اس کو تقسیم کرے گی۔ اور اگر لوکل کمیشن یہ رپورٹ عدالت میں سبمٹ کرے کہ یہ پراپرٹی یا یہ جائیداد قابل تقسیم ہے ہی نہیں تو پھر عدالت تمام کوڈل پروسیجر جو ہے یا کوڈل فارمیلٹیز جو ہیں وہ پوری کرنے کے بعد اس جائیداد کی آکشن کرواتی ہے۔ آکشن کروانے کے بعد جو زر ثمن وہاں سے وصول ہوتا ہے وہ تمام ورثہ کو ان کے حصہ کے مطابق تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ ہے وراثتی جائیداد کی تقسیم کا طریقہ کار۔ اس طرح سے جب تک جائیداد کی تقسیم نہ ہو جائے تب تک ہر مالک ایک ایک انچ کا مالک تصور کیا جاتا ہے، جیسا کہ سپریم کورٹ کی 2020 میں یہ آئی ہوئی ہے ججمنٹ 2020 SCMR پیج 352 ہے، جس میں یہی ہولڈ کیا گیا ہے کہ جب تک قانونی تقسیم نہ ہو جائے ہر وارث، ہر مالک ایک ایک انچ کا مشترکہ کھاتہ میں حصہ دار اور مالک ہے۔